शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। 2-3 दिन मैंने व्लॉग नहीं बनाया था, मैं फ़ारग नहीं थी। अल्लाह ताला हमें कुरान के लिए टाइम दे दे। अल्लाह ताला की कुछ मसरूफियात थी तो मैंने 83 आयत तक मैंने व्लॉग बनाया था। आज मैं 82 आयत से शुरू कर रही हूँ और यहाँ भी बनी इसराइलों का जिक्र है और वो जो वफद हबशा गया था और हबशा उनके पीछे काफिर भी गए थे कि इन हबशा के बादशाह को, नजाशी को कहें कि उसका नाम नजाशी था कि इनको निकाल दे, ये झूठ कहते हैं ये। तो मैंने इसका व्लॉग बनाया था कि उन्होंने सूरत मरियम सुनाई तो फिर वो रो रहे थे। तो यहाँ भी उन्हीं का जिक्र है, हबशा के बादशाह का और कौम का, हबशा के लोगों का जिक्र है। वमा लना ला नुमिनु बिल्लाहि, क्या हुआ हमें कि हम ईमान नहीं लाते अल्लाह पर। वमा जाअना, वो जो आया हमारे पास हक। वनतमऊ, और हम तमा रखते हैं अयुदखिलना, हम दाखिल हो जाएं, रब हमें दाखिल करे रब हमारा माल कौम सालिहीन, नेक कौम के साथ। तो ये जब हबशा के वो उन्होंने सुना तो वो रो रहे थे और वो समझ गए थे कि, और उन्होंने कहा कि या अल्लाह हमें लिखते गवाहों के साथ, मा शाहिदीन गवाहों के साथ। तो फिर अपनी कौम को कहा बादशाह ने, हमें क्या हुआ कि हम अल्लाह पर ईमान नहीं लाते जो हमारे पास हक आ गया है। क्योंकि वो ये ईसाई थे और उनको पता था, इंजील में पता था कि कुरान और ईसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आएंगे, उसके साथ ऐसी किताब आएगी। तो उन्होंने कहा हमें क्या हुआ कि हम नहीं ईमान लाते अल्लाह पर। वो हमारे पास जा आना मिनल हक, कि हमारे पास आ गया हक। और हम तमा रखते हैं अयुदखिलना, के दाखिल करेगा हमारा रब ना हमारा रब हमें नेक को। और हमें क्या हुआ कि हम ईमान नहीं लाते कुरान पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और हम तमा रखते हैं कि हमारा रब हमें दाखिल करेगा जन्नत में नेक लोगों के साथ। हम कैसे तमा कर सकते हैं। फ़असाबहुमुल्लाहु, फिर दिया अल्लाह ताला ने इनको बिमा कालू, जो वो कहते थे, जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, जन्नत जो बहती है इनके तख्तों के नीचे नहरें। तो फिर अल्लाह ताला बहुत गफूर रहीम है, वो बेहद गैरतमंद है। वो जो अल्लाह ताला के साथ लो लगा लेता है तो अल्लाह ताला उसकी बेकदरी नहीं करता, अल्लाह ताला उसकी कदर करता है। तो उन लोगों को जिन्होंने कहा था कि हमें क्या हुआ कि हम ईमान नहीं लाते, तो अल्लाह ताला ने उनको दिया वो जो जन्नत में बागें हैं और जन्नत में जो बहती हैं दख्तों के नीचे नहरें, और हमेशा उसमें रहेंगे। अल्लाह ताला ने उनको जन्नतें दी और खूबसूरत जन्नतें दी और खूबसूरत मुकामात उनको दिए, उनको बख्श दिया अल्लाह ताला ने। वज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, इस तरह ये बदला है नेकों के लिए। अल्लाह ताला कहता है ये बदला है नेकों के लिए, जो नेकी करते हैं तो नेकियां में ज़ाया नहीं करता, और नेकों के लिए अच्छा बदला है। वल्लज़ीना कफरू, वो लोग जो इनकार करते हैं, वो कज़्ज़बू, और जुटलाते हैं मेरी हयातें, उलाइका अस्हाबुल जहीम, ये लोग जहन्नम में रहने वाले हैं। जो मेरी आयातों को जुटलाते हैं और मेरी आयातों पर यकीन नहीं करते और मेरी आयातों पर ईमान नहीं लाते, तो इन लोगों को हम दाखिल करेंगे जहन्नम में, जहन्नम के रहने वालों के साथ ये हमेशा रहेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहर्रिमू तय्यिबाति मा अहल्लल्लाहु लकुम वला तातदू, ए लोगो अगर तुम ईमान लाए हो तो मत हराम करो पाक वो जो हलाल किया अल्लाह ताला ने तुम पर, वला तातू, और ज्यादती ना करो। अल्लाह ताला कहता है कि तुम ईमान लाए हो और तुम अपने ऊपर हराम ना करो जो हलाल की है।
یعنی ہم کہتے ہیں کہ ہم تمہارے گھر آئے تو ہم نے کھایا تو میں حرام کھاؤں گا اور یہ حرام ہے مجھ پر، اور جھگڑا کرتے ہیں کسی کے ساتھ یا ایسے ویسے کہتے تھے کہ یہ چیز مجھ پر حرام ہے، وہ کھانے کی حلال چیز ہو۔ یعنی ایک آدمی نے کہا تھا کہ میں گوشت کھاتا ہوں تو مجھے خواہش ہوتی ہے عورت کی، اب میں نے گوشت چھوڑ دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مفہوم ایسا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ غلط ہے تم گوشت کھایا کرو۔ تو ایسا ہی کوئی کہتا ہے کہ میں کسی کے گھر گیا اور میں ان کو اس کے ساتھ نہیں کھایا پیا، میں نے حرام کیا، یہ حرام نہیں ہوتا۔ ہاں بیوی کو اگر کہیں کہ میں یہ کام کروں گا تو میری بیوی مجھ پر حرام ہے، تو وہ بھی حرام نہیں ہوتی۔ اس میں بھی بعض روایتیں ہیں کہ کفارہ دے دو، اور کفارہ نہ بھی دو تو خیر ہے، وہ کوئی نہیں، مگر یہ حلال چیزوں کو اپنے اوپر حرام مت کرو۔ اللہ تعالیٰ نے تم پر حلال چیزیں حلال کی ہیں، حرام کی حرام کی ہیں، تو حلال کو حرام میں نہ بدلو، حرام و حلال کو حلال میں نہ بدلو۔ اللہ تعالیٰ نے سود حرام کیا ہے تو سود کو چھوڑ دو، ایسی ویسی باتیں جو کرتے ہو، غیبت کرتے ہو یہ حرام ہے، اور یہ ایک دوسرے کے پیچھے برا کہتے ہو یہ حرام ہے، بے وجہ دشمنی کرتے ہو یہ حرام ہے، یہ نہ کرو۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ حرام چیزیں جو ہے سور کا گوشت ہے، اور ذبح جو جھٹکے کے ساتھ ہو، اس طرح بہت چیزیں، سود حرام ہے، شراب حرام ہے، یہ حرام ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ مت حرام کرو، پاک میں نے حلال کی تھے اللہ تعالیٰ تم پر، اور مت زیادتی کرو اپنے آپ پر، زیادتی مت کرو۔ ان اللہ لا يحب المعتدین، اگر تم ایسا کرو گے، یاد رکھو شراب حرام ہے اور تم نے حلال کی اپنے اوپر، سود حرام ہے اور تم نے حلال کیا اپنے اوپر، اور بیوی حلال ہے تم نے حرام کی اپنے اوپر، تو یہ تمہارا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ تم بے شک اللہ تعالیٰ پھر محبت نہیں رکھتا زیادتی کرنے والوں کے ساتھ۔ یاد رکھو پھر اللہ تعالیٰ محبت نہیں رکھتا زیادتی کرنے والوں کے ساتھ۔ وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا، اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کلو کھاؤ، وَكُلُوا کھاؤ، مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، وہ رزق جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا، کھاؤ پیو، اللہ تعالیٰ نے جو بہترین رزق تم کو دیا ہے، حلالًا طیباً، حلال اور پاک، حلال اور پاک تم کھاؤ پیو جتنا بھی کھا سکتے ہو، کوئی ممانت نہیں ہے کھانے پینے میں، کوئی ممانت نہیں ہے کسی چیز میں۔ ہاں پتلا لباس نہ پہنو، وہ لباس حرام ہے، ہاں بے حیا لباس نہ پہنو، وہ حرام ہے۔ آدھے آستین اور آدھے جو ایسے کہتا ہے کہ عورتیں آئی ہیں گھر سے فرش دھو کر آئی ہیں، ایسے وہ شلوار اوپر کی ہوئی، یہ حرام ہے، اس کو حرام نہ بناؤ، اس کو حرام سمجھو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ، ڈرو اللہ سے، اس ذات سے جس پر اگر تم ایمان لانے والے ہو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، حلال حلال جانو، حرام حرام جانو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، حرام کو حلال میں نہ بدلو، اور حلال کو حرام میں نہ بدلو، یہ چیزیں چھوڑ دو، اور باقی جو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کھاؤ پیو میرا رزق کہ میں نے تم کو دیا ہے، اور تم اللہ سے ڈرتے رہو اگر تم ایمان لانے والے ہو۔ اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری 24 گھنٹوں کی زندگی قرآن و حدیث کے مطابق کر دے۔ اللہ تعالیٰ فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی نصیب کے، آخر دعوانا